Abhi, we have the breaking news coming in that a case is being filed against Pakistani Army Chief Mr. Asim Munir in the United Kingdom. उसके ऊपर दरख्वास्त की गई है कि इंग्लैंड के अंदर जो पाकिस्तानी है उन्हें एहतजाज करना चाहिए और एहतजाज करना चाहिए आर्मी चीफ के खिलाफ. अब देखें वो गए हैं, उनको एक प्राइड मिल रहा है, इज्जत मिल रही है, वहां पे पाकिस्तान की इज्जत हो रही है. तो इस वक्त इस किस्म का गंद घोलना आप समझते हैं कि ठीक है? देखिए, एहतजाज करना जो है वो तो गंद घोलना नहीं होता है कि आप अंदर जब मुल्क में स्पेस नहीं देंगे ना एहतजाज की तो फिर ये दुनिया में फैलता है. आर्मी चीफ पिछले हफ्ते सिपा सालार वैसे भी वो आजकल बर्तानिया के विजिट पर हैं. आर्मी चीफ का विजिट उनकी तरफ से प्रोटेस्ट कॉल दी गई है हस्बे मामूल और कहा गया है कि कहाँ यूके में. Inside us, Pakistan army inshallah will not fall. We fight like comrades. हमें फौज में यही तो मजा है फौज का कि हमें बैठे लड़ रहे होते हैं, हमें कोई पता नहीं होता कौन पख्तून, कौन सिंधी, कौन बलोची, कौन पठान. हम कॉमरेड्स की तरह लड़ते हैं. एक मुल्क के तौर पर हम साख खो बैठे, हम अपनी रेपुटेशन खो बैठे, कोई हम पर अब यकीन करने को तैयार नहीं है. ये वो कह रहे हैं. उसके मुताबिक तो ये पाकिस्तान के पहले ऐसे आर्मी चीफ हैं जिनके खिलाफ ओवरसीज पाकिस्तानी हंगामी तौर पे खुद ही प्लान करके बाहर निकल आए. पाकिस्तानी बरतानवी शहरी ब्रिटेन में पाकिस्तान का जो हाई कमीशन है लॉन्स स्क्वायर में नाइट्सब्रिज के इलाके में उसके बाहर एक बहुत बड़ा मुजाहरा कर रहे हैं. पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज मिलिट्री का जो बरतानिया का दौरा है उसके खिलाफ. एंड दिस इज क्वाइट एन एम्बैरेसिंग मोमेंट फॉर जनरल हेडक्वार्टर्स GHQ एंड पाकिस्तान मिलिट्री हाई कमांड जनरल आसिम मुनीर के लिए. और उन्होंने एहतजाज किया है. ओवरसीज पाकिस्तानियों ने ये एक अलग किस्म का अनोखा वाकया है. आर्मी चीफ की मौजूदगी में बरतानिया में एहतजाज किया, उनके खिलाफ नारेबाजी की. ओवरसीज पाकिस्तानियों का यह कहना है कि पाकिस्तान में जो जुल्म, फस्तायत और जबर हुआ उसमें पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट इन्वॉल्व है. उसके ऊपर दरख्वास्त की गई है कि इंग्लैंड के अंदर जो पाकिस्तानी है उन्हें एहतजाज करना चाहिए और एहतजाज करना चाहिए आर्मी चीफ के खिलाफ. अब देखें वो गए हैं, उनको एक प्राइड मिल रहा है, इज्जत मिल रही है, वहां पे पाकिस्तान की इज्जत हो रही है. तो इस वक्त इस किस्म का गंद घोलना आप समझते हैं कि ठीक है? देखिए, एहतजाज करना जो है वो तो गंद घोलना नहीं होता. अब एहतजाज की वजूहात आप देख लें, क्या कि एहतजाज की वजूहात जायज है या नाजायज, उस पर बहस हो सकती है. पाकिस्तान में कोई भी इदारा, कोई भी शख्सियत जो है उसके खिलाफ सदाए एहतजाज बुलंद करना आजकल टेररिज्म है पाकिस्तान के अंदर. और उनके खिलाफ अपने मुल्क में करते हैं ना, अपने मुल्क में आप भी एहतजाज करें, दूसरों बरतानिया के लोग भी जाके करते हैं. अपने मुल्क में आप एहतजाज करने दे नहीं ना. अगर आप अपने मुल्क में जलसा, जुलूस, एहतजाज की इजाजत दे, बाहर नहीं होगा. अभी तो 24 नवंबर को आए हैं, 26 नवंबर को यहाँ पे इस्लामाबाद पहुंचे, 12 बंदे भी तो लेके गए वापस कफनों में. देखिए ना, जो हकीकत है उसको आप शख्सियात का एहतराम, इदारों का एहतराम हमेशा होना चाहिए और है भी. लेकिन अगर आप ये कहें कि उस एहतराम में वह एक तरफा एहतराम हो तो वो तो नहीं हो सकता. उसकी वजह है ये है कि आप अंदर जब मुल्क में स्पेस नहीं देंगे ना एहतजाज की तो फिर ये दुनिया में फैलता है. आप अपने मुल्क के इदारे अगर जो है कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्व नहीं करेंगे, देखिए ना, ये पुलिस थाना क्या होता है? कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन का एक इदारा है. अदालत क्या है? कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन का एक इदारा है. इसी तरह से बाकी इदारे हैं. कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन हमारे मुल्क में बंद कर दी गई है. यहाँ पे वो जो एक प्रेशर कुकर की सीटी होती है ना, वो भी आपने प्रेशर कुकर जो है वो इस में भर दिया है कि खतरा ये हो गया है कि अब ये इतना ज्यादा टाइम के लिए बंद हो गया कि ये फट ना जाए. पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब क्योंकि बरतानिया में मौजूद हैं तो लंदन में उन्होंने एहतजाज किया है. और इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो अभी वो एहतजाज बरतानिया में जारी है. ओवरसीज पाकिस्तानी निकले हैं, बहुत ज्यादा उन पर दबाव डाला गया, बड़ा खौफजदा किया गया. उन्हें कहा गया आपकी वीडियोस बना के हम रिकॉर्ड में रख लेंगे, आपको निशाने इबरत बनाएंगे. उन्हें यह कहा गया कि हम आपके घर वालों को, आपकी फैमिलीज को परेशान करेंगे और हम एक ऐसा क्रैकडाउन करेंगे कि आप इसको याद रखेंगे. और पासपोर्ट और जो वीजाज हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट करने की उनको धमकियां दी गई कि जनाब आपका
جو ہے وہ ابراڈ میں رہنا بھی مشکل کر دیں گے, اور آپ کے جو لوگ پاکستان میں رہتے ہیں ان کے لیے مشکلات پیدا کریں گے, آپ کی وہاں جو پراپرٹیز ہیں ان کے لیے مشکلات پیدا کریں گے. تو ایسی بہت ساری دھمکیاں لگائی گئیں. ان دھمکیوں کے باوجود اوورسیز پاکستانی پھر بھی پہنچ گئے. انہوں نے جا کر وہاں پہ احتجاج کیا. خراب موسم کے باوجود وہاں پہ وہ کھڑے رہے. یعنی پاکستان کے آرمی چیف کے لیے یہ ایک نئی صورتحال ہے. کسی بھی آرمی چیف کے لیے. پرویز مشرف صاحب جو ہے وہ ایک ڈکٹیٹر تھے, وہ بیرون ملک دورے کرتے تھے, کبھی ایسا نہیں ہوا. ضیاء الحق ایک ڈکٹیٹر تھے, بیرون ملک دورے کرتے تھے, کبھی ایسا نہیں ہوا. ایوب خان اور یحییٰ خان 2 ڈکٹیٹر سے, وہ بیرون ملک جاتے تھے, کبھی ایسا نہیں ہوا. یہ اس سے پہلے جو جنرل باجوہ ہے ان کے خلاف بھی کبھی ایسا نہیں ہوا. ریٹائرمنٹ کے بعد انہیں 1-2 دفعہ ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑا. ایک بندے نے ان پہ جوتا پھینک دیا تھا وہاں پہ UAE میں. ایک ٹیکسی ڈرائیور تھا, اس نے اپنا جوتا اتار کے پھینک دیا تھا. باجوہ صاحب کو پاؤں پہ شاید لگا تھا. ان کا کلیم یہ ہے جن لوگوں نے یہ کیا تھا. تو لیکن باجوہ صاحب کی یہ خبر باہر نہیں آئی تھی. اور دوسرا جو ہے, باجوہ صاحب کہیں یورپ میں موجود تھے تو وہاں لوگوں نے تنقید کی تھی. شاید کوئی افغانی شہری تھا جس نے کی تھی, تو وہ مکر گئے تھے, میں تو وہ ہوں ہی نہیں. یہ ویڈیو میں نے بعد میں دیکھی کیونکہ ان دنوں میں اغوا تھا. مجھے جبری طور پہ پاکستان کی ملٹری اداروں نے, پاکستان کی ایجنسی ISI نے مجھے جبری طور پہ لاپتہ کیا ہوا تھا ان دنوں میں, اور مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا. لیکن بعد میں مجھے پتا چلا کہ جناب جنرل باجوہ صاحب کے ساتھ بھی یہ ہوا ہے. لیکن وہ ریٹائر ہو چکے تھے. یہ پاکستان کے پہلے آرمی چیف ہیں بظاہر, جو میری سمجھ ہے. ہو سکتا ہے کوئی اور بھی واقعہ ایسا ہو, لیکن جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے اس کے مطابق تو یہ پاکستان کے پہلے ایسے آرمی چیف ہیں جن کے خلاف اوورسیز پاکستانی ہنگامی طور پہ خود ہی پلان کر کے باہر نکل آئے اور انہوں نے احتجاج کیا ہے. اوورسیز پاکستانیوں نے, یہ ایک الگ قسم کا انوکھا واقعہ ہے, آرمی چیف کی موجودگی میں برطانیہ میں احتجاج کیا, ان کے خلاف نعرے بازی کی. اوورسیز پاکستانیوں کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان میں جو ظلم, فسطائیت اور جبر ہوا اس میں پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ انوالو ہے. یہ جو قتل عام ہوا 26 نومبر کو, اس کے لیے بھی پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو ذمہ دار سمجھتے ہیں. پاکستان میں جو فارم 47 کے اوپر جعلی حکومت بنائی اور جو جعلی آئینی ترامیم کروائی گئی, MNA کو, خواتین کو اغوا کیا گیا اور جبری طور پہ لوگوں کو لاپتہ کیا گیا, اس سارے کے لیے وہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو ذمہ دار سمجھتے ہیں اور عاصم منیر صاحب کو بلیم کرتے ہیں. اور عام آدمی کا نظام عدل پہ اعتماد متزلزل تھا پہلے, اب بالکل ہی وہ فارغ ہو گیا ہے. جب ججز, آپ نے جیسے خود کہا, اس کو ہم انگریزی میں کہتے ہیں رننگ فرام پلر ٹو دا پوسٹ, کہ اگر ججز خود بھی انصاف کی تگودوں میں لگیں گے تو پھر عام آدمی کا, میرا اور آپ کا وہ کیس کیا دیکھیں گے. عدلیہ میں جو ایک بنیادی شہری حقوق کا تحفظ کا ایک ذمہ داری تھی, وہ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہماری سپیریئر کورٹس جو ہیں وہ ناکام ہو گئی. اور جب انہوں نے ریزرو سیٹ کا فیصلہ دیا اور اسلام آباد میں الیکشن کا ریکارڈ ابھی منگوایا, ابھی آرڈر نہیں کیا, تو اس کی سزا یہ ملی, اور لیٹر جو لکھی تھے ججز نے ان کی سزا یہ ملی